अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। हालात दिन ब दिन अजीब भी रुख किए जा रहे हैं। कुछ ऐसी चीज़ें हो रही हैं जिनके बारे में कहा जाता था कि ये जो नवंबर का महीना है बड़ा भारी महीना होगा। इमरान खान साहब पर कातलाना हमला से लेकर अ, अब मोटरवे बंद और बहुत सारी दरमियान में चीज़ें हैं, लेकिन बारी-बारी बात करते हैं एफआईआर। उसमें कौन, इमरान खान और परवेज इलाही आमने-सामने। राणा सनाउल्लाह साहब ने रेंजर तलब कर ली, क्या होगा? सबसे पहले तो इमरान खान साहब की जो ज़िद थी कि उसमें परवेज इलाही साहब को कहा गया कि इसमें वज़ीर आज़म साहब का नाम, वज़ीर दाखिला का नाम और जो कि हाज़िर सर्विस एक जनरल हैं, उनका नाम उसमें होना चाहिए। अ, वरना ये एफआईआर नहीं काटनी, हर हाल में होना होगा। तमाम तर कोशिशों के बावजूद इमरान खान साहब अपने क्या उसे कहते हैं मज़मूम मकासद में कामयाब नहीं हो सके और परवेज़ इलाही साहब ने डेफ़िनेट ये नहीं कटी। अब एफआईआर तो दर्ज हो गई है, काफ़ी लेट दर्ज हुई। अ, वेट हो रहा था शायद कि सुप्रीम कोर्ट की तरफ से कोई रिटन ऐसा हुक्म आ जाए जो वो ज़ाहिर है वो लगा सके वहाँ पे कि जी किसके कहने पे काटी है। लेकिन एफआईआर कट गई है, लेकिन उसमें नाम तीनों शामिल नहीं। उसमें एक मुल्ज़म जो पकड़ा हुआ है और साथ में दूसरे 2 लोगों के खिलाफ वो एफआईआर कटी है। जितना खेलना था इमरान खान साहब ने उस पे खेल लिया, मज़ीद इमरान खान साहब को खेलने नहीं दिया गया और हुकूमत ज़ाहिर है वहाँ पे पंजाब हुकूमत थी तो उसके लिए फिर परवेज़ इलाही साहब के ही कंधों पर ये बोझ आना था। लेकिन ये बोझ परवेज़ इलाही साहब तो ना उठा सके, लेकिन ये बोझ जो है वो ज़ाहिर है सुप्रीम कोर्ट को उठाना पड़ा और सुप्रीम कोर्ट के कहने पर ये एफआईआर दर्ज हो गई है। लेकिन इमरान खान साहब इस पे खुश नहीं है। सोशल मीडिया पर इस वक़्त झूठी एफआईआर और इसके अलावा बहुत सारी जो दूसरी चीज़ें हैं, उन पर हैशटैग और ये बहुत सारी चीज़ें चल रही हैं। डेफ़िनेट जब जाहलों की डिमांड पूरी नहीं होंगी, बेअक्लों की डिमांड पूरी नहीं होगी, जिनका पाकिस्तान की रियासत से कुछ लेना-देना नहीं है, एजेंडे पर हैं वो तबाही के, बर्बादी पे, उनको कहाँ सुकून होगा कि इस मुल्क में हालात कुछ बेहतर हो जाएँ। तो इसलिए उन्होंने इस एफआईआर जो दर्ज हुई है, जो सुप्रीम कोर्ट पर कानून के मुताबिक हुई है, अब जिस बंदा जो कह रहा है उसको आपने नहीं सुनना, लेकिन क्योंकि सुकून मिलेगा इमरान खान साहब को अगर ये 3 लोग रिज़ाइन कर जाएँ, तो इसलिए एफआईआर उन 3 लोगों के नाम होने चाहिए। देखें, ये इतनी सादा चीज़ या इतनी सादा बात नहीं थी जिस इमरान खान जिस जगह पे खेल रहे थे। एफआईआर का मतलब है कि मुल्क के वज़ीर-ए-आज़म पर, वज़ीर दाखिला पर और सबसे बड़ी बात फ़ौज पर। फ़ौज पर इसलिए कह रहा हूँ कि फ़ौज कह चुकी है कि वो अपने हर सिपाही का, अपने ऑफ़िसर का, कहते ने पंजाबी च पूरे भार दे नाल हम उनका ख्याल रखेंगे। ये नहीं हो सकता कि हम इस तरह किसी अपने ऑफिसर या फौजी जवान को छोड़ दें। तो फौज ने भी साबित किया कि वो अपने ऑफिसर के साथ खड़े हैं। और अब इमरान खान साहब के अपने ही बयान देख लें कि मेरी तसल्ली के लिए रिजाइन कर जाएं, अगर नहीं भी इसमें शामिल है तो इसलिए ये इमरान खान साहब की ख्वाहिश पूरी नहीं हो सकी। परवेज इलाही साहब और इमरान खान का झगड़ा चलता रहा कल सारा दिन। 2 दफा परवेज इलाही साहब जो हैं वो इमरान खान साहब से मिलने के लिए गए। इमरान खान साहब की एक ही जिद थी कि इसमें फौजी ऑफिसर का नाम हर हाल में होना चाहिए, वरना ये नहीं हो सकता कि तुम हमारी बंदों की सपोर्ट लेके बैठे हुए हमारे एमपीएस के सर पर तुम बन के बैठे हुए हो वजीर आला और आपको वैसे ही सादा छोड़ दिया जाए, ऐसा नहीं होगा। लेकिन जाहिर है परवेज अली साहब जो हैं वो इमरान खान साहब के वोटों से बैठे तो जरूर हैं, लेकिन उसमें शामिल इमरान खान की मर्जी कम है। जिनकी मर्जी शामिल है उनके भी मफादात का ख्याल करना है और फिर रहना भी तो डेफिनेट हुकूमत में है, तो इसलिए परवेज अली साहब वो नहीं कर सके जो इमरान खान साहब की जाती ख्वाहिश थी। हाँ, परवेज अली साहब ने इतना जरूर किया। परवेज अली साहब ने कहा जी ठीक है, मैं तो फिर ये काम नहीं करूंगा। अगर आपको लगता है कि आपने मुझे हटाना है तो ठीक है, कोई बात नहीं, रिजाइन तो मैं करूंगा नहीं। अगर आप ये कहें कि मैं इस्तीफा दे दूं, ऐसा तो होगा नहीं, लेकिन एक काम मैं कर सकता हूं। वो ये है कि आप मेरे खिलाफ उसी तरह से तहरीक अदम इत्माद लिए हैं जिस तरह से मैं वजीर आला बना था। तो इमरान खान साहब को उन्होंने कह दिया ठीक है जी, आप अपनी मर्जी अगर करना चाहते हैं तो मैं ऐसे छोड़कर नहीं भागूंगा कि मैं खुद रिजाइन दे दूं और मैं घर चला जाऊं, ऐसा कुछ नहीं होगा। आप एक काम करें, आप खुद जिस तरह मुझे लेकर आए थे शहबाज शरीफ साहब के साहबजादे हमजा शहबाज के सामने,
اور وزیر اعلیٰ بنوایا تھا، اب اپنا بندہ لے آئیں اور اس کو اعتماد کا ووٹ دلا دیں اور مجھے ہٹا دیں، مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے، لیکن ایسے نہیں ہوگا جیسے آپ یہ سوچ رہے ہیں کہ اگر میں آپ کی بات نہیں مانوں گا تو پھر آپ مجھے اٹھا کر باہر پھینک دیں گے. یہ تو بڑا مشکل کام ہے، بلکہ کافی مشکل کام ہے. تو اب عمران خان صاحب کے لیے ایک بہت بڑی قیامت ہے کہ ان کے لائے ہوئے وزیر اعلیٰ جو ہیں وہ ان کا جو الٹا ہے، سیدھا ہے، جائز ہے، ناجائز ہے، وہ ان کا کام نہیں کریں گے. تو عمران خان صاحب کے لیے وہ رات سونا میرے خیال میں کافی مشکل ہو جائے گا کہ ان کو نیند آ جائے. ایک پہلے زخمی لتاں پہلے چ گولیاں وجیاں ہوئی نے، تو تہاڈا وزیر اعلیٰ تہانوں اکھاں وکھاوے تے نیندراں تے پھر گواچن گیا نا. نیندریں پھر کہاں آئیں گی جب آپ کا ہی ہمارے ہی ہتھوں کے ہیں وہ کیا بت تراشے ہوئے بت. تو اس طرح کا کچھ مکالمہ ہوا ہے پرویز علی صاحب کے اور عمران خان صاحب کے درمیان میں. اچھا، اگلا اہم جو جو ہمارے ملک کی اکانومی ہے جس کو ہم نے عمران خان صاحب نے کہتے ہیں نا کہ تگڑا نہیں ہونے دینا، کچھ بھی ہو جائے. آپ چائنا چلے جائیں اور آپ کو کوئی امید لگے سعودی عرب سے، اور اس کے بعد پھر آپ مطلب کہیں بھی چلے جائیں. ابھی اس وقت آپ کے وزیر اعظم صاحب جو ہیں وہ صدر میں ہیں، تو صدر جو ہیں وہ اس وقت آپ کے پریزیڈنٹ صاحب جو ہیں وہ اس وقت خبت اجپش مصر میں ہیں. ڈیفینیٹ ہے وہاں پہ بھی چیزیں تو یہی چل رہی ہوں گی کہ آپ کے ملک کے حالات اور آپ کے ملک کے مسائل. لیکن عمران خان صاحب جو ہیں وہ جب بھی ان کی تاریخ ہے، آپ 2013 2014 میں دیکھ لیں، جو دھرنا تھا وہ صرف اور صرف پیور خالصتاً اس لیے تھا کہ اکانومی ٹھیک نہیں ہونی چاہیے، اس حکومت کے کھاتے میں کوئی ایسا کام نہ آ جائے جس کی وجہ سے یہ حکومت لوگوں کی نظر میں ہیرو بن جائے اور لوگ کہیں جی واہ کیا بات ہے. پی ایم ایل این نے یا ابھی ان کی اتحادی حکومت نے تو بڑے کام کر دیے ہیں. تو عمران خان صاحب نے اب کیا کیا ہے کہ اسلام آباد کو بند کر دیا ہے. اب اسلام آباد نہ ٹریفک جا سکتی ہے اور اسلام آباد نہ ٹریفک آ سکتی ہے. آپ نے دیکھا کیسے موٹر وے کے اوپر کرکٹ کھیلی جا رہی ہے، ٹائروں کو آگ لگا کر جو آلودگی ہے وہ پھیلائی جا رہی ہے. کتنے ہی ایسے لوگ ہیں جو ہسپتال نہیں پہنچ سکیں گے اور ان کی موت واقعہ ہو جائے گی. اب یہی کہا جا رہا ہے کہ جو آدمی کھمبے پر چڑھا ہے وہ بھی کسی مریض کے ساتھ جا رہا تھا اور اس کو راستہ نہیں مل رہا تھا، اس نے پروٹیسٹ کرتے ہوئے کھمبر کے اوپر چڑھ گیا. تو وہاں پر سے وہ جو گرا ہے، کرنٹ لگا ہے اس کو، کہ لوگ اتنے ڈپریشن کے شکار ہو گئے ہیں کہ لوگوں کے پاس روزگار کے پہلے معاملات بڑے خراب ہے. اوپر سے عمران صاحب نے اسلام آباد کو چاروں طرف سے بند کر دیا ہے. اگلے فیس میں وہ لاہور کو بند کریں گے اور یہی وہ کچھ کر سکتے ہیں. دیکھیں، پروٹیسٹ کرنا آپ کا جمہوری حق ہے. اس سے پہلے آپ کو یاد ہوگا کہ جو پروٹیسٹ ہے وہ پی ڈی ایم کی حکومتیں بھی کر چکی ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے، اور بہت سارے دوسرے لوگ جو ہیں وہ بھی کر چکے ہیں. لیکن یہ عمران خان کا جو پروٹیسٹ ہے، اسے اور 2020 13 والا بھی 14 والا اور اس کے بعد یہ بھی صرف پیور لوگوں کو تنگ کرنے کے لیے ہوتا ہے کہ حکومت اتنی مجبور ہو جائے کہ وہ لوگوں کہ ان مسائل کو حل کرنے کے لیے عمران خان صاحب کی بات بنے. لیکن عمران خان صاحب کی بھول ہے، ایسا تو نہیں ہوتا نا. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک آدمی کی فرمائش پر آپ مطلب ملک کے 3 اہم لوگوں کو استعفے لے لیں صرف اس لیے کہ عمران خان صاحب کی انا کو تسکین پہنچے گی؟ ایسا نہیں ہوگا. کل رانا ثناء اللہ صاحب جو ہیں وہ رینجر کو بلا چکے ہیں، بلکہ کل سے مراد یہ ہے کہ آج رینجر کو بلا چکے ہیں اور رینجر جو آ کے یہ روڈ کھلوائے گی. اور میرے خیال میں رینجر کو کھلوانے بھی چاہیے، یہ ذمہ داری بھی ہے. اور یہ نہیں ہو سکتا کہ کسی کی ذاتی خواہش کے لیے ہم ملک بند کر دیں، چاہے وہ پیسنجر ہوں، چاہے وہ کام پر جانے والے ہوں، چاہے وہ ہسپتال جانے والے مریض ہوں. یہ دکھ اور تکلیف میرے خیال میں جو عمران خان صاحب لوگوں کو دے رہے ہیں، یہی ان کی سب سے بڑی دشمن بنے گی. اپنا خیال رکھیں، مجھے اجازت دیں. خدا حافظ.